बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, छोटे मिर्ज़े की गुस्ताखियाँ आपके सामने रखने जा रहा हूँ। इस पर मुफ्ती समर अब्बास तारी ने भी इसको एक्सपोज किया है कम्प्लीटली। आज का मेरा पॉडकास्ट लाजमी देखिएगा। मेरे साथ सकलैन साहब मौजूद है। आज छोटे मिर्ज़े की हकीकत आपके सामने हम रखने जा रहे हैं। छोटा मिर्ज़ा ये दावा करता है कि मैं जब हज के लिए उम्रे के लिए खाने काबे गया, मैं अपनी बीवी से मैंने बैतुल्लाह के सामने बैठकर अपनी बीवी से वादा किया कि आइंदा हम बैतुल्लाह शरीफ नहीं आएंगे। कहता कि सबसे पहले मैं 2002 में गया, फिर 2007 में गया, फिर 2014 में मेरी बीवी मुझे घसीट कर ले गई। मैंने अपनी बीवी को खाने काबे के सामने बिठाकर वादा लिया कि आइंदा हम यहाँ नहीं आएंगे। ये छोटे मिर्ज़े का दावा है। मैं आपको सबूतों के साथ आज की वीडियो आपको मैं बताने जा रहा हूं कि इसकी असलियत क्या है। नाज़रीन, छोटा मिर्ज़ा इसने 2010 में एक यूट्यूब चैनल क्रिएट किया। उस यूट्यूब चैनल क्रिएट करके इसका मेन मकसद और मेन मंशूर था, इसने फिर सहाबाए किराम औलिया किराम की गुस्ताखियाँ की, उन पर एतराज़ात शुरू किए इस बंदे ने। फिर 2014 में इसने प्रॉपरली अपना यूट्यूब चैनल क्रिएट करके उस पर वर्क जारी किया, फिर इसकी एकेडमी बनी। आज सारी डिटेल आपके सामने रखने जा रहा हूं। आज देखें, पूरी दुनिया के सामने ये बंदा जलील और रुस्वा हो रहा है। छोटा मिर्ज़ा खाना काबा गया जी। मैं कहता कि 2002 में जब मैं बैतुल्लाह शरीफ गया, मैंने खाने काबे के गिलाफ को पकड़ कर कहा कि या अल्लाह मुझे अहले सुन्नत व जमात मजहब पर मौत अता फरमाना। तो फिर आज इसको ऐसा क्यों हुआ कि इसने फिरका वारियत छोड़ दी, अहले सुन्नत छोड़ दी। फिर कहता कि मैं दावत इस्लामी में भी रह चुका हूँ। फिर छोटा मिर्ज़ा ये भी एक बड़ा दावा करता है कि इमाम महदी का, ये जो इंजीनियर मिर्ज़ा कहता है कि इमाम महदी का पहला सिपाही मैं हूँगा। यानी इंजीनियर मिर्ज़ा ये कह रहा है कि इमाम महदी का पहला सिपाही मैं हूँगा। इससे मैंने ये बात पूछनी है कि भाई तूने तो 2014 में अपनी बीवी के सामने, बैतुल्लाह के सामने अपनी बीवी के साथ वादा किया है, तो वादा आपको पता है अल्लाह के साथ होता है, तो जो वादा खिलाफी करता है उसकी सजा तो आपको पता है। इसने तो दावा कर लिया कि मैं यानी कि इमाम महदी का पहला सिपाही हूँगा। छोटा मिर्ज़ा कहता है इंजीनियर मिर्ज़ा, भाई मिर्ज़ा जेलमी साहब, अगर तुम ये बात कहते हो, आपको ये बात ज़हन में रखनी चाहिए कि दज्जाल आएगा, दज्जाल आएगा कुर्बे क़यामत। इमाम महदी जब आएंगे, इकामत हो चुकी है, आपको ये पता, दज्जाल आएगा कुर्बे क़यामत, दज्जाल का खुरूज होगा। दज्जाल इस रुए ज़मीन पर 40 दिन रहेगा। दज्जाल एक फितना होगा, एक आंख से काना होगा, माथे पर काफार रा यानी काफर लिखा होगा। दज्जाल के साथ यहूदियों की फौज होगी। दज्जाल पूरी रुए ज़मीन पर गश्त करेगा। उसके बाद जब वो हरमैन शरीफैन जाना चाहेगा, फरिश्ते दज्जाल का मुंह फेर देंगे, फरिश्ते दज्जाल का मुंह फेर देंगे। तो जेलमी साहब, आपसे मैंने पूछना ये था, आपने तो दावा किया है कि मैं खाना काबा नहीं जाऊंगा, तो जाहिर सी बात है इमाम महदी जब दुनिया में आएंगे, इमाम महदी बैतुल्लाह शरीफ में होंगे। माह रमज़ानुल मुबारक का महीना होगा, औलिया अब्दाल हिजरत करके बैतुल्लाह चले जाएंगे, वो वहां पर खाने काबे का तवाफ कर रहे होंगे। अचानक वो पहचानेंगे इमाम महदी को, इमाम महदी को पहचानेंगे, तो औलिया अब्दाल उनसे बैत लेने की कहेंगे। तो फिर आवाज़ आएगी, गैब से आवाज़ आएगी, हाज़ा खलीफतुल्लाहुल महदी, ये मेरा खलीफा महदी है। सब औलिया अब्दाल इमाम महदी के हाथों पर बैत करेंगे। इमाम महदी उनको अपने साथ लेकर दिमिश्क चले जाएंगे। ये बात आपको ज़हन नशीन करनी चाहिए। तो दज्जाल हरमैन शरीफैन नहीं आ जाएगा, ये भी एक दज्जाली फितना है ना, तो ये भी हरमैन शरीफैन नहीं जाएगा, इसने वादा कर रखा है। तो फिर ये इमाम महदी का पहला सिपाही किस तरह हुआ, ये अपनी बात से झूठा साबित हुआ, वो मैंने अभी कर दिया है। तो नाज़रीन, एक और मेरी बात याद रखिएगा, आपको पता है मदीना शरीफ के और खाना काबा शरीफ के रास्तों पर फरिश्ते पहरा देते हैं, ये बात याद रखें। और ये अपनी वीडियो में कहता है कि 2002 में मैं बैतुल्लाह का गिलाफ पकड़कर मैंने कहा कि या अल्लाह मुझे मौत आए तो इसी मजहब पर आए, यानी अहले सुन्नत पर। ये किसी गड़े का ढक्कन नहीं है, सही सी बात, मैं ये बात बताता चलूँ आपको। अब ये कहता है कि फर्ज हज भी मैंने किए और उम्रे भी किए, यानी छोटा मिर्ज़ा ये कहता है कि मैंने हज भी किए, उम्रे भी किए। फिर ये कहता है कि जो मैंने अब वादा मैंने इसलिए किया है कि जी मैं खाने काबे इसलिए नहीं जाऊंगा क्योंकि जो मैंने खर्च गरीबों यानी कि खाने काबे पर जाने पर खर्च करना है, वो मैं गरीबों में तकसीम करूंगा, ये छोटा मिर्ज़ा कहता है। फिर ये कहता है कि अगर एक हमारे हाफिज अहमद अली साहब हैं,
बहुत बड़े एक टीवी एंकर हैं, वो बहुत बड़े एक पॉडकास्ट करते हैं लोगों को, आपको पता है पिछले दिनों उसने डॉक्टर जाकिर नाइक का भी किया है। तो उसके इंटरव्यू में इसने ये बात कही है, कहता है कि अगर सऊदी हुकूमत मुझे यानी कि कहे कि आओ मैं तुम्हें बैतुल्ला का यानी कि हाजिरी के लिए हम तुम्हें वीज़ा भेजते हैं, आप आ जाओ, जिन्हें कहा कि मैं फिर भी इनकार कर दूंगा। नाज़रीन आप मुझे ये बताएं, दज्जाल हरमैन शरीफैन नहीं जाना चाहेगा, मुझे बताए ऐसा बदबख्त वो इंसान बदबख्त होगा जो बैतुल्ला शरीफ में जाकर कहेगा जी नेक्स्ट हमने यहाँ नहीं जाना, वो तो बदबख्त होगा। हजरात आपको ये बात मालूम होनी चाहिए, जब इंसान हज बैतुल्ला की ज़ियारत के लिए जाता है, हज उम्रा के लिए जाता है, इंसान की तड़प और बढ़ती है कि या अल्लाह मुझे बार बार अपने घर मिला, बार बार मुझे मक्का मदीना दिखा। हर बंदे की ये तड़प बढ़ती है, लेकिन ये दावा कर रहा है कि मैं नहीं आऊँगा। तो मेरे पास सबूत भी है, मजलिस नंबर, इसकी आप चैनल पर जाएं, इसकी मजलिस नंबर 73 देखें, 56 मिनट की वीडियो पर इसने ये बात कही है। दूसरा हवाला मजलिस नंबर 77 है, 2 घंटे और 5 मिनट की वीडियो पर इसने ये बात कही है। मजलिस नंबर 87 कहता है ना कि हवाले भी दिया करें कि कहां बात की, मेरे क्लिप काटते हैं, मैं इसलिए हवाले आपको दे रहा हूं। फिर मजलिस नंबर 87 में 36 मिनट की वीडियो पर इसने ये बात कही है। और सऊदी हुकूमत वाली ये कही ना, अगर सऊदी हुकूमत भी मुझे हज उम्रा के लिए ऑफर करे तो मैं उस ऑफर को ठकरा दूंगा। ये हाफिज अहमद अली साहब हैं, आपको पता है वो पॉडकास्ट करते रहते हैं, उसकी इंटरव्यू में इसने ये बात कही है। फिर ये कहता है कि जी मैं हज उम्रा के लिए नहीं जाऊंगा। सुनिएगा, बात सुनिएगा भाई, नबी पाक ने, आपको पता है कि हज उम्रे किए, नबी पाक ने 4 उम्रे किए और हज भी किया। ये जो मिशकात शरीफ, मिशकातुल मुसाबिह किताब है, इसके सामने भी मिशकात शरीफ पड़ी होती है, मेरे सामने भी पड़ी हुई है। इस मिशकात शरीफ में ये बात मौजूद है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हज उम्रा कसरत से करो, इससे तुम्हारे गुनाह मिटते हैं। इसके सामने जो किताबें पड़ी हुई है ना, वो बस पड़ी हुई हैं, इसने पढ़ी हुई नहीं है। बात समझ आ गई? पढ़ने की इसको तौफीक ही नहीं मिली। अच्छा, ये हरकत किसी गलत बंदे की हो सकती है, तो बाकी उम्मीद करता हूं कि आपको हमारी बात समझ आई होगी। अब हम अगले टॉपिक की जानिब बढ़ते हैं जी, बाबे शाय कोई नहीं। अच्छा, ये कहता है छोटा मिर्जा, दावा करता है बाबे तो शाय कोई नहीं, मेरे नबी जैसा है कोई नहीं। भाई इसको मैं ये बात बताता चलूं कि भाई आज तू कह रहा है कि बाबे शाय कोई नहीं, भाई जब कयामत का दिन होगा उम्मते परेशान होकर बाबे आदम के पास जाएंगे। बाबे आदम के पास, ओ बुल बशर आदम सलाम है, सारी खलकत बाप है, बाबे आदम के पास जाएंगी। उस वक्त भी आपका अकीदा आपको याद दिलाया जाएगा। उस वक्त भी आपने उस वक्त भी तो जाना है ना। आज क्यों नहीं बाबों को मानते? भाई दाता अली हजवेरी का ये बंदा गुस्ताख है, ये गौसे पाक की तौहीन करता है। फिर कहता है कि मैं तुम्हारे जो छोटा मिर्जा इंजीनियर मिर्जा कहता है कि भाई दाता अली हजवेरी को मैं अल्लाह का वली तब मानूंगा जब तुम डॉक्टर जाकिर नाइक को मानेंगे। फिर ये कहता है कि छोटा मिर्जा कहता है कि डॉक्टर जाकिर नाइक सुल्तानुल हिंद है, हत्ता कि हम ये नहीं कहते, हम ये कहते हैं कि सुल्तानुल हिंद हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी है। छोटा मिर्जा कहता है तुम्हारे बुजुर्गान दीन ने अपने नामों के कलमे पढ़ाए हैं। भाई अगर अपने नामों के उन्होंने कलमे पढ़ाए होते तो आज उनके दीवे क्यों चल रहे हैं, लोग क्यों वहां जा रहे हैं? क्यों जाकर देखें, कभी दाता अली हजवेरी की मिज़ार पर जाएं, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी के मिज़ार पर जाएं, कभी आप पीर जमात अली शाह साहब के दरबार पर जाएं, कभी आप सुल्तान बाहू के जाएं, कभी आप बाबा फरीदुद्दीन के जाएं, कुतुबुद्दीन बुख्तियार काकी, ठीक है, जितने भी औलिया किराम पीरा ने उज़्ज़ाम गुजरे यहाँ पर जाएं, देखें उनके दरबारों पर कुरान पढ़ा जा रहा है, दुरूद सलाम के नबी करीम आका की जात पर दुरूद पढ़ा जा रहा है, वहां पर नात शरीफ पढ़ी जा रही है। भाई उन्होंने अब अल्लाह को राजी किया, इसलिए आज उनका दीवा बल रहा है। तुम डॉक्टर जाकिर नाइक की बात करती हो, कहते जी उनकी सैकड़ों वीडियो पड़ी हुई है यूट्यूब पर, उन्होंने लाखों मदों को मुसलमान किया। तुम्हारे ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की वीडियो भी कोई, तुम्हारे बाबों की वीडियो भी नहीं पड़ी हुई। भाई क्या आप मुझे ये बताएं कि आप देखकर मानेंगे? हमने अपने नबी को भी नहीं देखा, हम अपने नबी को मानते हैं, हम अपने नबी को फिर भी मानते हैं।
آپ کو پتا ہے پہلی امتوں کے امتی جب تک اپنے نبی کو دیکھ لیا نیت کرتے تھے، یعنی پہلی امتیں جتنی بھی گزری ہیں وہ جب اپنے نبی کو دیکھ لیتے تھے نا، یعنی اپنے نبی کو جب دیکھ لیتے تو پھر ایمان لیتے تھے. تو ہم نے تو اپنے نبی کو دیکھا بھی نہیں ہے، ہم پھر بھی حضور پر ایمان لے کر آئے ہیں. یہ چھوٹے مرزا کہتے ہیں نا داتا علی اجمیری شے کوئی نہیں، داتا علی اجمیری نے آپ کو پتا ہے سب سے پہلے راوی پر کنڈا لگایا، راوی کے کنڈے پر ڈیرا لگایا. پھر خواجہ معین الدین چشتی اجمیری آپ کو پتا ہے جو سلطان الہند ہے، 90 لاکھ ہندوؤں نے آپ کے ہاتھ پر بیعت کی ہے، کلمہ پڑھا ہے. کہتے جی نہیں انہوں نے اپنے ناموں کے کلمے پڑھے. بھی کس طرح پڑھائے؟ تو اس دور میں تھا. یہ حوالے دیتا ہے جی حشت بہشت کتاب، سبع سنابل کتاب، پھر کہتا ہے تحقیق الحق کتاب، اس میں لکھا ہوا ہے چشتی رسول اللہ. یہ چھوٹا میرا دعویٰ کرتا ہے. بھائی میں تجھے یہ بات بتاتا چلو، تو جو کہتا ہے کہ چشتی رسول اللہ بریلویوں کا بنیادی عقیدہ ہے، ہم یہ بار بات کہہ چکے ہیں کہ بھائی چشتی رسول اللہ ہمارا بنیادی عقیدہ نہیں ہے. اس پر ہمارے مفتی منیب الرحمان صاحب نے بھی بات فتویٰ دیا ہے کہ بھئی ہمارا عقیدہ محمد رسول اللہ ہے، حضور خاتم النبیین ہے، ختم نبوت. ہر مسلمان کا عقیدہ ہے کہ حضور اللہ کے آخری نبی ہیں. ہم شروع سے کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتے آ رہے ہیں. ہمارے بزرگان دین نے بھی کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہی پڑھایا ہے. یہ باب شے کوئی نہیں. بھائی اس پر مفتی سمر عباس عطاری نے اس کو بات کہی ہے کہ بھئی بخاری تم بڑا کرتے ہیں نا. بھئی ایک بندہ تھا، اس نے 99 قتل کیے تھے. اس نے کتنے قتل کیے تھے؟ اس نے 99 قتل کیے تھے. وہ پھر ہے نا ایک مولوی صاحب کے پاس آئے، جی میری بخشش ہو جائے گی. اس نے کہا کہ نہیں ہوگی. اس نے اس کو بھی قتل کر دیا. جب قتل کر دیا پھر ایک اور مولوی کے پاس گیا. اس نے کہا جی کیا میری بخشش ہو جائے گی؟ اس نے کہا جی بالکل ہو جائے گی. اس نے کس طرح ہو جائے گی؟ فرمایا فلانی بستی میں چلا جاؤ، وہاں پر ایک اللہ والا رہتا ہے، تمہاری بخشش ہو جائے گی. اچھا اللہ کے ولی کے پاس چلے جاؤ. یہ بات ہے بخاری میں. اچھا پھر قرآن میں بھی ہے. ہاں بخاری میں ایک اور بات موجود ہے. اللہ پاک نے فرمایا جو میرے کسی ولی کے ساتھ عداوت رکھے اس کے خلاف میں اعلان جنگ کرتا ہوں. یہ اللہ پاک نے خود فرمایا، بخاری میں یہ بات موجود ہے. تو آج یہ کہتے باب شے کوئی نہیں. سمر عباس عطاری نے رفع دین پر بھی آپ کو پتہ ہے بہت ساری باتیں کی ہیں، اس کا رد کیا ہے. پھر اگلی بات یہ کہتا ہے جی ہمارے بزرگان دین پیر جماعت علی شاہ صاحب ان پر یہ نہ بہتان باندھتا ہے بندہ. بھائی میں اس کو یہ بات بتاتا چلوں، پیر مہر علی ہوں، اب غلام رسول سیدی صاحب ہوں، عبدالقیوم ہزاروی صاحب ہوں، ٹھیک ہے، وہ ساڈے وڈیاں نے تے تیرا وڈا مرزا نہیں چلن دیتا، تم تے شاہی کوئی. اچھا اگلی بات سنیں. ناظرین آپ کو یہ میں بات بتاتا چلوں، یہ کہتا ہے باب شے کوئی نہیں. ایک بادشاہ تھا، اس نے اعلان کیا کہ میں اپنی بیٹی کا رشتہ اس بندے کو دوں گا جو اپنے ساتھ، پہلی میری شرط ہے کہ بابا نہ لائے، اور دوسری شرط یہ ہے کہ جو میں کہوں گا اس کو وہ شرط ماننا پڑے گی. سب لوگ باری باری آئے، یعنی کہ کہتا تھا بابے نہیں لے کے آنے، نا بابے نہیں لے کے آنے، اپنے بابے نو نہیں لے کے آنا. لوگ آتے گئے. بادشاہ نے پوچھا کہ بابا لے کر آئے؟ اس نے کہا نہیں بابا نہیں لے کر آیا. چلا جا تینوں رشتہ نہیں دینا. ایک اور آیا، بادشاہ نے کیا جی میری فلانی شرط، پہلی شرط میری تسی پوری کی تھی کہ اپنا بابا نہیں لے کے آنا، دوسری میری شرط اے آ کہ یعنی کہ اس نے شرط بتائی، یعنی سارے نے انکار کر دیتا. ایک بندہ بڑا سیانا سی، انہیں کیا یار بابیاں تو بغیر تے گزارا نہیں، انہیں اپنا بابا لے گیا. انہوں نے بابے نے مشورہ کیتا، بابا بادشاہ نے اعلان کیتا کہ میں اپنی دھی کا رشتہ انہوں دواں گا. پہلی شرط یہ ہے کہ بابا نہیں لے کے آنا اپنا، تے دوسری شرط یہ ہے کہ جو میں کہاں گا وہ کرنا پڑے گا، تو اس بندے نے اپنی دھی کا رشتہ دواں. بابے نے کہا تو چل پتر آپ سارا مسئلہ حل کر دیں. اور بندے نے بابے نو لیا ریڑی دے نال چھپا کے ریڑی تے بادشاہ دے محل چ گیا. ریڑی باہر کھڑا دیتی، آپ بندہ اندر آ گیا. بادشاہ نے کہا جی اپنا بابا تو نہیں نال لے کے آیا؟ انہوں نے کہا جی نہیں میں اپنا بابا نہیں لے کے آیا. انہوں نے کہا چل ٹھیک ہے تو میری پہلی شرط پوری کی. تو بادشاہ کہنے لگا دوسری میری شرط یہ آ کہ جڑی میرے محل تو باہر ایک نہر ہے، وہ نہر صبح تک دودھ دی ہونی چاہیے، تو پھر میں تینوں اپنی دھی کا رشتہ دوں. اس بندے نے کیا بادشاہ سلامت، مینوں نہ 10 منٹ کا ٹائم دے کہ میں سوچ کے نا پھر تین دس دوں. ٹھیک ہے.
باہر چلا گیا. وہ بندہ باہر آ گیا, ریڑی دے لاگے آ کے بابے نے کہا جی بابا جی اپنا بادشاہ انج کدا پیا ہے. بابے نے کہا جی انہوں جا کے کہہ کہ تو صبح تک دودھ دی پانی دی نہر سکا دے تو میں صبح تک فجر تک میں دودھ دی نہر چلا دوں گا. ٹھیک ہو گیا. بندہ اندر آ گیا, کہنے لگا بادشاہ سلامت, آ جڑی تیرے محل دے باہر پانی دی نہر چلتی پئی ہے نا, یہ راتوں رات سکا دے تو میں فجر ٹائم تک دودھ دی نہر چلا دوں. بادشاہ بڑا حیران ہویا, کہنے لگے جی انہیں بابا نال لازمی لے گیا, بابا لازمی لے گیا. بادشاہ نے کہا جی اپنی دھی دا رشتہ تینوں دینا. وہ پتہ یہ چلے آ بابے کم آندے آ. اے جی بابے شاہی کوئی نہیں بھئی, وہ بابا شاہ ہے کہ نہیں ہے؟ اور اللہ دے ولی بڑیاں شہواں نے, یقین منو اللہ کے ولی بڑی بڑی ہستیاں اللہ پاک کی موجود ہیں اس روئے زمین پر. آج پاکستان بچا ہوا ہے, لاہور بچا ہوا ہے کہ داتا صاحب کی وجہ سے بچا ہوا ہے, فیصل آباد بچا ہوا ہے محدث اعظم کی وجہ سے بچا ہوا ہے, آج پاک وطن شریف بچا ہوا ہے, ڈوبا نہیں ہے تو بابا فرید الدین کی وجہ سے بچا ہوا ہے. آج آپ ملتان شریف چلے جائیں جسے اولیاء کرام کا شہر کہا جاتا ہے, ولیوں کا شہر کہا جاتا ہے, ملتان بچا ہوا ہے اللہ کے ولیوں کی وجہ سے بچا ہوا ہے. آپ جنگ چلے جائیں, جنگ بچا ہوا ہے تو سلطان باہو کی وجہ سے بچا ہوا ہے. یہ آج کل کے فتنے بابے شاہی کوئی نہیں. کتنے منٹ کی ویڈیو ہوگی میری؟ 16 منٹ کی ویڈیو بڑی ہو گئی ہے. اچھا جی, یہ چھوٹا مرزا کہتا تھا میں نا دعوت اسلامی میں تھا, میں دعوت اسلامی سے پیار کرتا تھا, میٹرک تک کا میرا سفر جو تھا وہ دعوت اسلامی میں گزرا. پھر کہتا ہے کچھ اختلافات ہوئے جس کی بنا پر چھوٹا مرزا کہتا کہ میں نے دعوت اسلامی کو چھوڑ دیا. اچھا, پھر کہتا ہے کہ میں نے نا سب سے پہلے بہار شریعت, چھوٹا مرزا کہتا ہے میں نے لی وہ 300 کی آتی تھی اس وقت, غلام رسول سعیدی صاحب کی بخاری شریف جت ہوئی وہ میں نے پڑھی ہوئی ہے, یہ چھوٹا مرزا کہتا ہے. پھر چھوٹا مرزا یہ بات کا دعویٰ کرتا ہے کہ جی اگر ہم توحید کی بات کریں, مزارات کی توہین کریں تو لوگ ہمیں کہتے ہیں جی اسے سعودیہ سے فنڈنگ ہوتی ہے. پھر انجینئر مرزا کہتا ہے کہ اگر ہم اہل بیت کا مقدمہ عوام الناس کے سامنے رکھے پھر یہ کہتے ہیں اسے آرام سے فنڈنگ ہوتی ہے. تو ناظرین یہ ایک فتنہ ہے, ہمارے بڑے بڑے اکابرین کہہ چکے ہیں کہ اس فتنے سے بچے, بڑے بڑے فتنے آئے مٹ گئے, یہ بھی فتنہ ہے. تو باقی یہ تھی حقیقت جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے. سمر عباس طاری صاحب نے بھی اس کو ایکسپوز کیا ہے. ہمارے اہل سنت کے مفتی راشد محمود رضوی صاحب, ڈاکٹر نثار علی شاہ صاحب, مفتی علی نواز صاحب, پیر مشاہد حسین رضوی صاحب, ڈاکٹر اشرف اسد جلالی صاحب, مولانا سعد حسین رضوی صاحب, ہمارے بڑے بڑے مفتی عبدالحکیم صاحب, عبدالرشید حکیم میرا شاید یہی نام ہے, وہ بڑے بڑے جو اس کو ایکسپوز کریں, اس کا علمی رد کر رہے ہیں. باقی اللہ پاک ہمیں ایمان کی موت عطا فرمائے, اللہ پاک ہمیں ایسے فتنوں سے محفوظ فرمائے. ویڈیو کو لائک کر دیں, چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ڈیلی بس پر آپ کو اس طرح کی ویڈیو ملتی رہے. بہت شکریہ, السلام علیکم.